अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने परिंदों के साथ एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको और आपके परिंदों में बरकतें अता फरमाए और आपको खुश व खुरम रखे। तो आज का जो टॉपिक है वो दोस्तों देसी अद्वियात के बारे में है। काफ़ी दोस्तों के मैसेजेस वगैरह आ रहे थे कि सर हमें ब्रीडिंग के बारे में बताएं, कोई ऐसी चीज़ बताएं जो देसी हो, जो आसानी से जो है अवेलेबल भी हो। क्योंकि कुछ मेडिसिन वगैरह हम बताते हैं या जो है ब्रीडिंग फार्मूलाज वगैरह मैंने बताए हैं लोगों को, तो वो कहते हैं कि जी ये बनाने में भी प्रॉब्लम होती है या इस पे टाइम ज़्यादा लग जाता है, तो इतना टाइम हमें नहीं वो होता कि डेली बेसिस पे हम जो है तैयार कर सकें। तो कोई चीज़ ऐसी हमें बताएं जो एक दफ़ा ही हम तैयार कर लें और वो हफ्ता 10 दिन हमारा निकाल जाए। तो आज अपने दोस्तों के साथ जो है मैं वो देसी ब्रीडिंग फार्मूला एक जो है वो डिस्कस करने लगा हूँ, शेयर करने लगा हूँ, ताकि आप लोगों को किसी किस्म का प्रॉब्लम भी ना हो और आप अच्छे तरीके से अपने परिंदों से ब्रीड भी ले सकें। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली हर नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों जो ब्रीडिंग सीज़न आजकल चल रहा है, तो इस दफ़ा ब्रीडिंग सीज़न भी ज़रा डिले हो गया क्योंकि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा पड़ी, जिसकी वजह से ख़ास तौर पे कॉकटेल और लव बर्ड ने ब्रीडिंग जो है वो 2-1 महीने लेट स्टार्ट की है, यानी कि एक क्लच आप लोगों का ज़ाया हो चुका है। तो काफ़ी दोस्त अब जो है वो कह रहे हैं कि जी हमारी ये परिंदे जो है कुछ जो है ब्रीडिंग पे नहीं आ रहे, तो ऐसी कोई चीज़ बताएं कि जिससे आसानी से ब्रीड कर सकें। तो मैंने पहले जो है वो गंदम का भी और चनों का भी जो है सॉफ्ट फूड, इसके अलावा दूसरा ब्रीडिंग फार्मूला जो है वो भी दोस्तों के साथ शेयर किया था जो मेरे चैनल के ऊपर मौजूद है। तो आज कुछ बातें आप लोगों से ब्रीडिंग फार्मूला स्टार्ट करने से पहले बताने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप दोस्त जो है कुछ थोड़ा सा अपने परिंदों के ऊपर भी ध्यान दिया करें, सिर्फ जो है आप अपने ब्रीडिंग फार्मूला के पीछे ही ना रहा करें। तो कुछ दोस्त जो है वो परिंदों को ऊपर इतनी केयर नहीं करते जितना कि उनके ऊपर अद्वियात वगैरह का खर्चा कर देते हैं। दोस्तों ज़्यादा अद्वियात वगैरह भी आपने नहीं इस्तेमाल करवानी, उनका भी नुकसान होता है। तो सबसे पहले तो ये था कि आपके परिंदे जो हैं वो पेयर मेल फीमेल होना ज़रूरी है। कुछ दोस्त जो है वो मेल फीमेल और नहीं होते हुए ब्रीडिंग फार्मूला वगैरह यूज़ करवा रहे होते हैं। तो कुछ दोस्त जो है वैसे ही ब्रीडिंग फार्मूला वगैरह यूज़ करवा रहे होते हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं होता और महीने 2 बाद उन्हें पता चलता है ये तो पेयर है ही नहीं। कुछ दोस्तों के ऐसे पेयर होते हैं जिनकी एज ही पूरी नहीं होती और वो दुकान से जाते हैं और दुकानदार उन्हें कह देते हैं कि ये जी पेयर है, इसको जाके आप लगाएं, लगा हुआ पेयर है। तो आप लगाएंगे, अंडे बच्चे देना शुरू कर देगा। जो नए शौकीन हज़रात होते हैं उनको फिर ज़रा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। बाकी जो आप उनको केज वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं तो उनके माहौल के हिसाब से होने चाहिए, ऐसे नहीं हो कि वो जगह थोड़ी हो आप उसे ब्रीड करवाना शुरू कर दें। या एक केज छोटा सा आप लेके आते हैं 1.5 बाई 1.5 का जो आज अमूमन मिलता है, ज़्यादातर एक पेड़ के लिए दोस्त वो लेके आते हैं, तो वो उसमें फिर ऐसे करते हैं कि 2-3 पेड़ छोड़ देते हैं, कहते हैं कोई नहीं मसला हो जाएगी। तो ऐसे आपने नहीं करना। अब ब्रीडिंग जो है करवानी है, अगर आप करवाना चाहते हैं तो सबसे पहले उनको स्पेस अच्छी दें ताकि वो अच्छे तरीके से ब्रीड कर सकें। बाकी जो माहौल है वो उसकी सफाई सुथराई का आप ख्याल रखें, जो केज है उसकी सफाई का, कॉलोनी की सफाई का ख्याल रखें। बाकी खुराक जो है वो मुतवाज़न आप दें। वैक्सीनेशन आप करवाएं, डिवर्मिंग वगैरह अगर होने वाली है तो वो परिंदों की डिवर्मिंग करवाएं ताकि जो है वो ब्रीडिंग के हवाले से हर लिहाज से तैयार हो सकें। ये ना हो कि ये चीज़ें आपने अपने फार्म के ऊपर ना की हों और आप उसको ब्रीडिंग फार्मूला यूज़ करवा रहे हैं, तो ऐसा फिर फ़ायदा नहीं होता। तो अभी चलते हैं अपने उस ब्रीडिंग फार्मूला की तरफ कि हमने लेनी क्या क्या चीज़ें हैं। देसी चीज़ें लेनी है आपने, जिसमें एक दालचीनी है, उसके बाद लौंग है, मोटी इलायची है और सुंड है। तो दोस्तों दालचीनी जो है ये आपने 15 ग्राम ले लेनी है। ये हर घर में अवेलेबल होती है या आप किसी भी जो है परचून की दुकान पे चले जाएं तो वहाँ से आपको मिल जाएगी। सुंड जो है वो भी 20 ग्राम आपने ले लेना है। लौंग जो है 10 ग्राम ले लेना है
اور موٹی الائچی جو ہے یہ 20 گرام آپ نے لے لینی ہے. یہ چاروں چیزیں آپ نے لے کے اچھی طرح اس کو گرائنڈ کر لینا ہے. جیسے کہ گرم مسالہ کو بعض اوقات آپ گرائنڈ کر لیتے ہیں یا کالی مرچ کو گرائنڈ کرتے ہیں, اسی طرح آپ نے اس کو گرائنڈر کے اندر گرائنڈ کر لینا ہے. گرائنڈ کر کے اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے. جب یہ پاؤڈر بن جائے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1 لیٹر پانی میں اس کو مکس کر لینا ہے. مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو ہلکی آنچ کے اوپر رکھ دینا بائل ہونے کے لیے. تو یہ ایسا بائل ہوتا رہے گا. جب پانی جو ہے آدھا رہ جائے گا, یعنی کہ مطلب ½ لیٹر رہ جائے گا, تو آپ نے کیا کرنا ہے اس پانی کو اتار لینا ہے. اب یہ پانی جب آپ اتار لیں گے تو اتارنے کے بعد جو ہے آپ اس میں 1 سے 1.5 لیٹر پانی جو ہے مکس کر دیں. اگر 1 لیٹر پانی مکس کرنا ہے تو پھر آپ نے طریقہ کار یہ کرنا ہے کہ ہر روز صبح جو ہے آپ کی کیج کے اندر جو پانی کا برتن پڑا ہوتا ہے اس کو صاف ستھرا کرنا ہے. صاف ستھرا کرنے کے بعد آپ نے دوسرا پانی لے کے, تازہ پانی آپ نے لے لینا ہے, اس کے اندر برتن کے اندر آپ نے ڈال لینا ہے. وہ پانی ڈالنے کے بعد آپ نے اگر 1 لیٹر پانی جو اس میں مکس کیا تھا, جو ہم نے تیار کیا تھا, تو پھر آپ نے 2 چمچیں اس پانی کے اندر اس پانی کی ملا دینی ہے جو ہم نے فارمولہ تیار کیا ہے. تو اسی طرح دوستو آپ نے ہر برتن کے اندر جو ہے دوسرے پانی کے ساتھ ساتھ 2 چمچیں اس پانی کی ڈالتی جانی ہے جو ہم نے لونگ اور سونڈ وغیرہ کے پانی ابالنے سے نکلا تھا. تو یہ آپ نے ڈیلی بیسس پہ دینا ہے. تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا تو آپ کے پرندے جو ہے 15-20 دن کے اندر اندر بریڈ کرنا سٹارٹ ہو جائیں گے. لیکن اس کا آپ نے تھوڑا سا خیال رکھنا ہے. اگر گرمی زیادہ بن جائے تو آپ نے پھر آلٹرنیٹ ڈے پہ یوز کرنا ہے, 1 دن استعمال کرنا ہے, 1 دن چھٹی کرنی ہے. تو یہ دوستو زیادہ گرمی میں آپ نے یوز نہیں کرنا. یہ جیسے کہ ابھی موسم تھوڑا سا گرم ہوتا جا رہا ہے, تو میری آپ سے ریکویسٹ یہی ہوگی کہ اسی مہینے کے اندر آپ سٹارٹ کریں, اس کے بعد نہ کریں, کیونکہ اگر آپ اس کے بعد کریں گے تو گرمی زیادہ ہو جائے گی اور پرندہ جو ہے ہانپنا شروع کر دیتا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے اگر اس نے انڈے دیے ہوں تو ان کے اوپر بھی صحیح طریقے سے نہیں مادہ بیٹھے گی اور انڈے خراب کر دے گی. اگر بچے اس نے لے کیے ہیں تو ان کو بھی صحیح طریقے سے ہیٹ پرووائڈ نہیں کرے گی, باہر آ کے بیٹھے گی اور اپنے آپ کو پانی کے اندر نہلانے کی کوشش کرے گی, ٹمپریچر مینٹین کرنے کی. تو جس کی وجہ سے بچے ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, خراب ہونے کا, مرنے کا خطرہ ہوتا ہے. ان کو فیڈنگ وہ صحیح طریقے سے نہیں کروا سکتی. تو اس لیے آپ نے بریڈنگ فارمولہ صرف ٹھنڈے موسم میں انہیں دنوں میں یوز کرنا ہے. تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میں اور میرے کافی دوست جو ہے اس فارمولہ کو کافی عرصے سے یوز کر رہے ہیں اور اچھے رزلٹ آ رہے ہیں. تو اگر آپ کے دوستوں پرندوں کو یہ پرابلم ہے تو آپ بھی یوز کر سکتے ہیں اور اچھے طریقے سے رزلٹ لے سکتے ہیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کے بٹن پر کلک کر دیں, دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوستوں کا بھی فائدہ ہو سکے. جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر لیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گا اور آپ اپڈیٹ رہ سکیں گے. اگر کسی دوست کا کوئی سوال ہے, کویسچن ہے, تو وہ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتا ہے. نئی ویڈیو کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.